बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने सुना होगा अल्लाह से होता है, अल्लाह के गैर से नहीं होता। अगर आपने नहीं सुना तो आप सोचें कि किसकी सदा ये हो सकती है, और सुना हुआ है तो सोचें कि जी कहाँ से आपने ये सुना था। अल्लाह से होता है, अल्लाह के गैर से नहीं होता। ये कहते हैं तबलीग वाले, तबलीगी जमात वाले ये बात कहते हुए नज़र आते हैं। उनका इस बात पे ईमान जो है बहुत पुख्ता है, उनके बुज़ुर्गान का बहुत पुख्ता है। बाकी जो आम लोग हैं उसमें मेरे जैसे, अब इनके ईमान की वो कैफियत तो नहीं हो सकती। हर एक इंसान का जो ईमान है वो एक जैसा नहीं हो सकता, उसका लेवल एक जैसा नहीं हो सकता। अब ये उनके बुज़ुर्गान का ईमान ही था, ईमान की ताकत ही थी कि एक ऐसा, आप उनसे बेशक इख्तलाफ करें लेकिन इतना बड़ा, इतना मुनज़्ज़म, इतना पुरअमन प्लेटफार्म दुनिया में कोई दूसरा नहीं है। और जितनी बड़ी कुर्बानी करते हुए ये लोग नज़र आते हैं, वो लोग कि जो 3 दिन के लिए घर से बाहर रहते हैं, पल्ले से खर्च करते हैं, जो एक चिल्ला और जो 4 माह के लिए घर से बाहर रहते हैं, घर से दूर रहते हैं और अपनी जेब से खर्च भी अपनी जेब से करते हैं, जो 7 माह और 1 साल के लिए घर से बाहर रहते हैं और अपने पल्ले से खर्च करते हैं। कुर्बानी की इंतहा है। और फिर ये एक बार एक से रोज़ा ज़िंदगी में या एक चिल्ला नहीं है, बल्कि उनका निसाब तो ये है कि ज़िंदगी में कम से कम एक बार 4 माह लगाए जाएं और हर साल एक चिल्ला 40 दिन लगाए जाएं और हर महीने एक से रोज़ा। अगरचे कमज़ोर ईमान वाले इससे बहुत कम वक्त लगाते हैं, और जिनका ईमान का लेवल तगड़ा है वो साल और 7 माह कि जो कंपलसरी भी नहीं है, जिस पे वो ज़्यादा एम्फेसाइज़ भी नहीं करते, वो भी लोग लगाते हैं। बज़ाहिर ये काम इंतहाई बोर नज़र आता है। अपरेंटली एक इंसान ये समझता है कि ये बहुत ही बोर और बेफ़ायदा काम है, लेकिन जो इस काम के अंदर लगे हुए हैं, आप उनसे पूछें कि क्या वाकई ये बोर और बेफ़ायदा काम है, तो वो बिल्कुल इस बात की नफ़ी करेंगे, आपसे बिल्कुल भी इत्तफ़ाक नहीं करेंगे और कहेंगे कि जितना फ़ायदा इस काम के अंदर है इतना किसी भी काम के अंदर नहीं है, और जितना दिलचस्प ये काम है इतना दिलचस्प भी कोई दूसरा काम नहीं हो सकता। ये उन लोगों का कहना है कि जो बहुत सारा वक्त इसके अंदर गुजारते हैं और उनकी जो ज़िंदगी है, देयर लाइफ, वो चेंज हो जाती है, बदल जाती है, तब्दील हो जाती है। दे बिकम अ डिफरेंट पर्सन। कितनी आला और कितनी ही अच्छी बात है। अब
جو انسان اس کام کو ناپسند کرتا ہے یا سمجھتا ہے کہ وقت کا ضیاع ہے، اس کے نزدیک یہ سارے افراد تو احمق ہی ہیں جو اتنا ٹائم صرف کرتے ہیں اور اتنے پیسے بھی خرچ کرتے ہیں۔ لیکن آپ ان سے پوچھیں تو وہ کہیں گے، اور ان کا جو لوگ اس کام کے اندر لگے ہوئے ہیں، جو لوگ اس کام کے اندر لگے ہوئے ہیں وہ یہ جانتے ہیں کہ اس کام میں لگنے سے پہلے ان کی زندگی بہت بے چینی کا شکار تھی، لیکن جو ہی انہوں نے اس کام کے اندر شمولیت اختیار کی، اس کے بعد ان کی زندگی بدلی اور بہت ساری بدل گئی۔ تو ایک فوائد تو وہ ہیں کہ جو ایک انسان اگلی زندگی کے اندر کہہ لیں کہ فوائد سمیٹے گا، لیکن وہ ان فوائد پہ تو شاید ایمان بالغیب رکھنے والے ہی بلیو کرتے ہیں، لیکن کچھ فوائد اس دنیا کے اندر بھی جو کہ بظاہر شاید نظر نہیں آتے ہوں لیکن ہیں، اور وہ بھی اہمیت کے حامل ہیں۔ ایک انسان جس قدر بے چینی، بے اطمینانی کی زندگی گزار رہا ہوتا ہے، وہ بالکل بدل جاتا ہے، تبدیل ہو جاتا ہے، اور ایک انسان کے اندر اس کے اندر ایک نفس مطمئنہ اس کا ڈیولپ ہو جاتا ہے، نفس امارہ سے نفس لوامہ اور پھر نفس مطمئنہ۔ ان کو اللہ رب العزت اسی دنیا کے اندر نفس مطمئنہ جو ہے وہ عطا فرماتا ہے، اور یہ کتنی بڑی جو ایک میٹیریلی تو کہہ لیں کچھ ویزیبل نہیں ہے، لیکن ایک انسان جس اطمینان کے ساتھ زندگی گزار رہا ہوتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ یہ بہت بڑی بلیسنگ ہے اللہ رب العزت کی۔ سچ پوچھیں تو ان کی زندگی بدل جاتی ہے، اور وہ اپنی نئی زندگی سے بہت ہی کنٹینٹمنٹ محسوس کر رہے ہوتے ہیں، اور اسی وجہ سے وہ اس کو چلا بھی رہے ہوتے ہیں۔ اللہ رب العزت جو ہے مجھے اور آپ کو، ہم تمام تر لوگوں کو اس کام کی جو اہمیت ہے اس کو سمجھنے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ کام کیا ہے؟ یہ کام ہے کہ وہ اعلان کرتے ہیں کہ میری اور آپ کی، ہم سب کی کامیابی اللہ کا حکم ماننے اور اللہ کے رسول کی طریقوں پر عمل کرنے کے اندر ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ اسی موضوع پہ نماز کے بعد بات ہوگی، اور تشریف رکھیے گا، بہت فائدہ ہوگا، یقیناً بہت فائدہ بھی ہوتا ہے، اور یقیناً ایک انسان کی جو فلاح ہے وہ اللہ کا حکم ماننے، اللہ کے رسول کے طریقوں پر عمل کرنے میں ہے، اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔